ब्रिगेडियर साहब ये जो पॉइंट आउट किया है कि थ्रेट परसेप्शन क्रिएट करके वो स्ट्रेटेजिक मफादात, तो मुझे ये भी याद आया कि टेररिज्म भी तो उन्होंने क्रिएट किया था। हुआ उसामा बिन लादेन, तुर्की अल फैसल ने उसको जो है वो रिक्रूट किया और फिर उसके बाद उन्होंने पूरी जगह पे, हर जगह पे अपने जहां जहां मफादात थे अपनी फौज बिछा दी। तो ये फिर टेररिज्म और ये सारा एमनेट करता है किसी और माशी या हेजमोनिक मफादात की बुनियाद पर। और ईरान दे विल नीड ईरान, if there is no Iran, they will invent one. Do you agree जनाब ब्रिगेडियर साहब? जी हाँ, बिल्कुल। देखें, बेसिकली तो हेजमोनिक डिजाइन्स की बात हो रही है और बिल्कुल इसी तरीके से वो चाहते हैं चीज़ें कंट्रोल में अपने रखें, और स्पेशली जो गल्फ कंट्रीज है या मिडिल ईस्ट में है या वेस्ट एशिया में जो कंट्रीज है, अमेरिका के उसके ऊपर इन्फ्लुएंस भी है और बेसिकली अदरवाइज भी देखें वहाँ पे गैस भी है, ऑयल भी है और उसकी इम्पैक्ट भी देखें। इट विल आल्सो अंडरमाइन, कुछ होता है पर्शियन गल्फ में, सो इट विल आल्सो अंडरमाइन द यूएस इकोनॉमी। क्योंकि देखें ना कि जहाँ पे शिपिंग का कारोबार है उसका उस पर इफेक्ट होगा, जहाज़ों के इंश्योरेंस पे फर्क पड़ेगा, इन्फ्लेशन बढ़ जाएगी, तो उससे बहुत सारे इनके अपने जो एलाइज हैं जो फार ईस्ट एशिया में, दे आर गेटिंग ऑयल, जहाँ चाइना के अलावा बहुत सारे, जापान भी यहाँ से ले रहा है, साउथ कोरिया भी वो है, तो वो तो अमेरिकन एलाइज है। सो वो वाला फैक्टर है। फिर देखें, गेम है, नेशनल इंटरेस्ट की गेम है। सो हम भी जिस तरह कहते हैं पाकिस्तान हैज टू प्रोटेक्ट इस नेशनल इंटरेस्ट, सो अमेरिकन अपने नेशनल इंटरेस्ट पे, एलाइज के नेशनल इंटरेस्ट में, अगर मिडिल ईस्ट में देखें, वेस्ट एशिया में देखें, अभी जिस तरीके से अभी बात हो रही है, और आप देखें कि जिस तरीके से वो अभी अगर वो यूरेनियम पुराने उस पे वापस चले जाते हैं, 3.67% यूरेनियम पे अगर एग्री करते हैं, सो व्हाट विल बी द गेन। तो अमेरिका में सवाल लोग पूछेंगे, भाई आपने बिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च करके आपने इतनी वहां पे बिल्डअप किया और आपने वही एग्रीमेंट दोबारा साइन किया जो पिछले 2015 में हुआ था। सो इट विल, तो इसके सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस ट्रम्प के लिए। लेकिन ब्रिगेडियर साहब, एक जानब तो ये पूछेंगे लोग, उनसे पूछेंगे, और जो भारत है, सॉरी अमेरिका है, जो अभी फैसल शाह साहब भी फरमा रहे थे कि वो अपना वहां पर असर और सूख रखना चाहता है और हमला करना उसके मफाद में नहीं है। लेकिन इजराइल का क्या करेंगे कि जो हमला करना चाहता है बाकायदा तौर पे, और वो आगे बढ़ना चाहता है, मगर भी किनारे पर भी जो है वो कब्जा तकरीबन कर चुका है। और उस हवाले से जो हमारे मुस्लिम ममालिक हैं उन्होंने भी मजम्मत की है, मजम्मत की हद तक मजम्मत की है सिर्फ, लेकिन वो हमला करना चाहता है ईरान पे। और मोदी भी जो इजराइल का दौरा कर रहे हैं, इस मोदी की इजराइल के दौरे को किस नजर से देखते हैं? क्या एक नया खेल जो है वो खित्ते में खेला जाएगा, साजिश का खेल अपनाया जाएगा? दूसरा, वहां पर समंदर में चीन और रूस के बहरी बेड़े भी होंगे, तो अगर कोई ऐसी शरारत होती है जो इजराइल की तरफ से भी हो सकती है, तो फिर क्या नक्शा बनता हुआ नजर आ रहा है? देखिए, तीन चीजें आपने बेसिकली पूछी हैं। मैं मुझसे सवाल है ये? जी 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 आप फरमा दें। देखिए, तीन चीजें आपने इसमें जिक्र किया। पहला ये कि इजराइल का क्या करेंगे। इजराइल की देखिए 3 शर्तें हैं ईरान के खिलाफ। पहली शर्त यह है कि ईरान को न्यूक्लियर बॉम्ब ना बनाने दिया जाए। वो तो कहता है कि इनके पास न्यूक्लियर कैपेबिलिटी पीसफुल पर्पस के लिए भी नहीं होनी चाहिए, ये इजराइल कहता है। दूसरा, वो कहता है कि इनके मिसाइल, बैलिस्टिक मिसाइल कैपेबिलिटी खत्म कर देनी चाहिए। और तीसरा, वो कहता है कि ईरान को बात रखना चाहिए कि वो किसी भी किस्म की प्रॉक्सी वॉर में इन्वॉल्व हो, यानी किसी भी प्रॉक्सी को सपोर्ट करे। ये 3 बेसिक डिमांड्स हैं इजराइल की, क्योंकि वो समझता है कि ईरान वो वाहिद मुल्क है दुनिया में जिसने इजराइल को मिलिटरीली चैलेंज किया है और उसके साथ जंग भी की है, ना सिर्फ मुस्लिम ममालिक में बल्कि पूरी दुनिया में वाहिद मुल्क है। तो इजराइल की ये 3 डिमांड्स हैं। अब मेरा अपना ये ख्याल है कि देखें, न्यूक्लियर पे तो बातचीत हो रही है, और जैसे मैंने पहले कहा कि JCPOA में भी ईरान ने ये एग्री किया था और जो अपना फिसाइल मटेरियल था उसको उन्होंने ट्रांसपोर्ट कर दिया था रशिया को। तो इस दफा भी ये मुमकिन है कि इस किस्म की कोई डील हो सकती है। जहां तक प्रॉक्सीज का ताल्लुक है, तो बिल्कुल ईरान, मेरा ख्याल है कि इस पे बात मान सकता है कि जी प्रॉक्सीज को हम सपोर्ट नहीं करेंगे। और वो प्रॉक्सीज की वैसे भी आपने देखा है कि कमर टूट चुकी है, तो मेरा ख्याल है कि बहुत पैसा चाहिए उनको दोबारा खड़ा करने के लिए, जो ईरान के पास नहीं। तीसरी चीज जो बैलिस्टिक मिसाइल की, मैं समझता हूं कि ईरान शायद इस बात पे राजी हो जाएगा कि वो अपने बैलिस्टिक मिसाइल्स की रेंज को या तो लिमिट कर ले या फिर वो पहल ना करने का मुआहदा कर ले कि जी मैं पहल नहीं करूंगा। यही ब्रिगेडियर साहब, मैं आपकी तरफ ये सवाल लेके जाता हूं, क्या ईरान बैलिस्टिक मिसाइल पर कंप्रोमाइज कर जाएगा? क्योंकि उसकी वाहिद कुव्वत वो है,
اور اگر بحری سمندر میں لڑائی ہوتی ہے دونوں ملکوں کی، ایران کی، امریکہ کی، یا اسرائیل بھی حملہ کر دیتا ہے، تو پھر سمندری لڑائی کا منظرنامہ کیا ہوگا؟ اور دوسرا مودی کا بھی فرمائیے گا کہ مودی جو دورہ کر رہے ہیں اسرائیل کا، وہ کیا کوئی نیا کھیل جو ہے وہ نظر تو نہیں آئے گا سازش کا؟ کیونکہ ادھر بھی سازشی جو لیڈر جو ہے وہاں جا رہا، ادھر سے بھی نتانیاہو جو ہے وہ بڑے سازشی لیڈر۔ دیکھیں، پہلے مودی کے وزٹ کی بات کرتے ہیں۔ ایک تو وہ ایک اسٹریٹجک میسیجنگ اس میں بھی ہے، وہ اپنا آپ کو بتا رہے ہیں کہ وی آر اسٹیبلائزنگ فورس ہیں ویسٹ ایشیا میں، مڈل ایسٹ میں اسپیشلی، کیونکہ ان کے تعلقات مڈل ایسٹ میں گلف کنٹریز کے ساتھ بھی ہیں، اسرائیل کے ساتھ بھی ہیں۔ بٹ ایٹ دی سیم ٹائم یہ بھی دیکھیں کہ وہ جو ایک ڈیفنس ڈیل ہونے جا رہی ہے، ڈیفنس کوآپریشن ہونے جا رہی ہے، دیکھیں ان سے وہ میزائل وہ لے رہے ہیں، پریسیشن گائیڈڈ میزائلس ہیں، جو اسپائس 2000 ہے، ریمپیش ہے، آئس بریکر ہے، اور اس کے علاوہ لورا نام کے یہ میزائلس ہیں، پریسیشن گائیڈڈ ویپن سسٹم ہے، میزائلس ہے، وہ لے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈرونز لے رہے ہیں، ایئر ڈیفنس سسٹم وہاں سے ان سے خرید رہے ہیں، تو بڑی پرائرٹی ان کی ہے۔ تو وہ بھی ایک میسیجنگ ہے۔ دیکھیں آلریڈی اس خطے میں ہم پاکستان میں، ویسٹ ایشیا میں، ساؤتھ ایشیا میں ایک ٹرائیکا اسٹیبلش ہو چکا ہے خطے میں، انڈیا، افغانستان اور اسرائیل، جو ابھی بلوچستان میں ان کی انوالومنٹ ہے۔ سو ایک میسیجنگ آپ اس پوائنٹ آف ویو سے کہہ سکتے ہیں کہ وہ ہے۔ پھر اپنا وہ جتنا ہے کہ وہ اپنا انفلوئنس بھی شو کرنا چاہتے ہیں۔ پھر دیکھیں مڈل ایسٹ میں، گلف میں 1 کروڑ ہندوستانی ہیں جو ڈفرنٹ ممالک میں ہیں، تو وہ اپنے تعلقات بیلنس، سو اٹ از اے بیلنسنگ ایکٹ بھی آپ کہہ لیں کہ وہ سب کو دکھانا چاہتے ہیں، ڈومیسٹکلی اپنے پبلک کنزمپشن کے لیے بتانا چاہتے ہیں کہ ہم اتنے انفلوئنشل ہیں، ہم جا کے وہ چیزیں اسٹیبلائز کر سکتے ہیں۔ سو اس پوائنٹ آف ویو سے ہم کہہ سکتے ہیں۔ اور دیکھیں ان کے تو دیر فور ایران کے ساتھ بھی تعلقات ہیں، لیکن چابہار والا واقعہ ان کے ساتھ ہوا تو اس سے وہ یہ پیچھے ہٹ گئے۔ اچھا برگیڈیئر صاحب، میں ایک اور چیز تشنہ نہ رہ جائے، فیصل شاہ صاحب ابھی آپ نے بھی کہا اور آپ نے یہ کہ شاید ایران مان جائے، یعنی پہلے بھی یہ بات ہوئی کہ نیوکس کو تو انتھنکیبل ہے، اصل تو خطرہ ان کو ان کے میزائل سے ہے، تو میزائلز کو اگر وہ ابنڈن کر دیتا ہے یا لمٹ کر دیتا ہے تو وہ تو بڑا ولنریبل ہو جائے گا۔ تو کیا جو ہے وہاں پہ حکمران ایران کے وہ مان جائیں گے یہ فیصل شاہ صاحب؟ دیکھیں، اگر ایران کی اس وقت اقتصادی حالت اچھی نہیں، اور جو ابھی ریسنٹ پروٹیسٹ ہوئے تھے وہ بھی اقتصادی معاشی حالت کی وجہ سے ہوئے تھے، وہ کسی رجیم چینج وینج کے لیے نہیں ہوئے تھے۔ اور یہ مطلب کسی بھی ملک میں جب اقتصادی حالت خراب ہوتی ہے تو لوگ سڑکوں پہ آتے ہیں، تو اس طرح ایران میں بھی آئے تھے۔ ہر دفعہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ اگر لوگ سڑک پہ آ گئے تو وہ رجیم چینج چاہتے ہیں، ایسا کچھ نہیں۔ تو ایران کی اپنی اقتصادی حالت اس کی بہتر نہیں ہو سکتی جب تک کہ اس کے اوپر سے سینکشنز نہیں ہٹے گی۔ تو وہ سینکشنز ہٹانے کے لیے کچھ ڈیل کر سکتا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایران کی اس وقت اتنی اسٹرانگ پولیٹیکل اسٹینڈنگ نہیں ہے کہ ایران اپنی ساری ڈیمانڈز منوا لے۔ ایران نے بھی ایک ایکسٹریمسٹ پوزیشن لی ہوئی ہے، یو ایس نے بھی ایک ایکسٹریم پوزیشن لی ہوئی ہے، لیکن دونوں کو تھوڑا سا بیچ میں آنا پڑے گا ایگریمنٹ کے لیے۔ اگر ایگریمنٹ نہیں کریں گے، بیچ میں نہیں آئیں گے اور ایگریمنٹ نہیں ہوگا۔ بڑا درست فرمایا آپ نے ایڈمرل ریٹائرڈ فیصل شاہ صاحب، آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ ایران کی جو کیفیت ہے وہ اس میں شاید پوری نہ اپنے آپ کو منوا سکے۔ بہت شکریہ